बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी वार्म वेलकम टू BBC 11 हेडलाइन न्यूज़। नाज़रीन, प्रोग्राम ब्रेव टारगेट के साथ सरदार अमीन जतोई आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, फ़ॉरेन फंडिंग केस का फ़ैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुना चुका है और इस हवाले से जो हमारे मुल्क की सियासत है इस वक्त बहुत हद तक गर्म हो चुकी है। इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं फैसलाबाद में इंतहाई नुमायां नाम मियां इरफान मन्नान साबका चेयरमैन वासा, और इस वक्त जो हल्का NA 109 जो साबका था अब 101 उसके उम्मीदवार भी हैं MNA के, हमारे साथ मौजूद है। कैसे मियां साहब, ठीक ठाक है आप? जी बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी सरदार मियां साहब। सबसे पहले ये बताइएगा कि फॉरेन फंडिंग केस ये जो चीज़ है, ये तो पहले कोई भी नहीं, मेरे जैसा बंदा भी सोचता था कि इमरान खान किसी हद तक जो है झूठा नहीं होगा, बददियानत नहीं होगा, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले में कैटेगोरिकली ना सिर्फ उनको झूठा, बददियानत, बल्कि इस हद तक उन्हें मेरे ख्याल में करार दे दी कि उन्होंने झूठा हलफनामा तक दिया वहाँ पर। अच्छा, क्या कहेंगे कि क्या इस तरह से क्या जिस तरह के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास बयानिया नहीं था पहले, तो अब ये बयानिया उनके हाथ में लग चुका है, तो कैसे मुस्लिम लीग नून इस चीज़ से फ़ायदा उठाएगी? जी सरदार साहब, सबसे पहले तो जो बुनियादी चीज़ है कि हम तो पहले दिन से कहते थे कि जिन लोगों ने इसको सादक और अमीन कहा था, आज मैं समझता हूँ कि आज सबसे बड़ा सवालिया निशान उनकी उस जजमेंट पे है कि इलेक्शन कमीशन ने 8 साल केस जो इलेक्शन कमीशन में चला है, और 8 साल चलने के बाद अकबर एस बाबर साहब जो इन्हीं के फाउंडर मेंबर थे, उनकी एप्लीकेशन के ऊपर ये केस इनिशिएट हुआ। 8 साल से ये इलेक्शन कमीशन में चलता रहा। 33 दफ़ा इन्होंने जो है वो इल्तवा की तारीखें लीं और इल्तवा पे इल्तवा जो है वो मांगते रहे हैं। कभी अदालतों के पीछे छुपते रहे हैं, कभी स्टे ऑर्डर्स के पीछे छुपते रहे हैं, और 8 साल के बाद इस लाडले के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है। और 13 वो अकाउंट्स जो इसराइल और इंडिया से लोगों ने जो पैसे भेजे हैं, ये जो कहता था कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत, ये इम्पोर्टेड हुकूमत का नाम लेते हुए इसकी मुंह नहीं थकता था। और भाई, इम्पोर्टेड तो सारे डॉलर तुम लेके आए हो, इसराइल के और इंडिया के पैसे तो तुम लेके आए हो, जो सुबह से लेके शाम तक तुम गर्दानते थे। और अल्लाह के फजलो करम से हमें तो पहले ही पता था कि ये जितना कुछ सादक और अमीन है, अब पूरी कौम के सामने इसका चेहरा जो है वो कालक मली गई है। देख लिया है कौम ने खान साहब का चेहरा कि पहले फरा गोगी की शक्ल में पंजाब को लूटा गया। पहले जो है इन्होंने बुजदार जो था वो इनके पैसे इकट्ठे करके फरा गोगी को देता था और वो बनी गाला जाते थे। और बुशरा बीबी जो थी वो पैसे जो थी वो गिन के और जहाँ रखती थी। और अभी फॉरेन फंडिंग का जो आया है, और फॉरेन फंडिंग में जो इलेक्शन कमिश्नर जो मौजूदा हैं राजा सिकंदर साहब, वो किसके अपॉइंटी हैं? वो सरदार साहब इमरान खान साहब के अपॉइंटी हैं। अच्छा, सब PTI जो है वो अपनी तौजीहात पेश कर रही है कि जिसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है, ये ममनुआ फंडिंग, फॉरेन फंडिंग नहीं हुई। अच्छा, इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अपनी उसी चीज़ को इसको बिल्कुल माइनर करके दिखा रही है इस पूरे सिनेरियो को। क्या कहेंगे कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले की रोशनी में क्या वफाकी हुकूमत को कदम उठाने जा रही है? जी, जो कानून जो कहता है ये उस हवाले से कि आपने जो उन्होंने इसको शो कॉज कर दिया PTI को इलेक्शन कमीशन ने, और आगे जो है वो केस जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के पास चला गया। फेडरल गवर्नमेंट में कल कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हो गई है, कल कैबिनेट का इजलास हो रहा है। कमेटी अपनी फाइंडिंग्स के साथ, इलेक्शन कमीशन ने जो फाइंडिंग्स अपनी दी हैं उनको साथ लगा के वो भेज देगी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और वहाँ पर फिर डिसाइड हो जाएगी। और यार, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का फ़ैसला पूरी कौम ने पढ़ा, और वो ब्लैक लॉ डिक्शनरी जो है वो किसी कानून के तालिब इल्म को नहीं पता चला कि वो कौन सी डिक्शनरी में से निकाल के फैसला सादर फरमाया गया। फीसद आप कन्फर्म है कि इमरान खान जो है वो अपनी सीट ये 62-63 या किसी भी अपना क्लॉज के तहत ये नाअहल हो सकते हैं? सर मैं गुजारिश करूं कि परसेंटेज की तो बात ही नहीं है। वो लिखे हुए के आगे तो कोई चीज़ जो है वो उज़र पेश ही नहीं किया जा सकता। सुप्रीम को इलेक्शन कमीशन ने 68 सफ़ों पर मुश्तमिल वो जो फैसला दिया है, डिटेल जजमेंट दी है, 8 साल की इन्वेस्टिगेशन के बाद दी है। हमारी तरह नहीं कि हर महीने में जो है वो 25-25 पेशियाँ हम भुगतते रहे हैं और बेटे से तनख्वाह नहीं ली, और क्योंकि बेटे की तनख्वाह लेना मुझ पे वाजिब था वो मैंने नहीं ली, ब्लैक लॉ डिक्शनरी के तहत मुझे नाअहल कर दिया गया। और ये 10,000 रियाल या 10,000 दिरहम के ऊपर मैं अगर नाअहल हुआ हूँ तो खान साहब आपने तो करोड़ों डॉलर्स और पाउंड लिए हैं, और वो
جو وانٹون کلب تھا، وہ جو ابراج گروپ والا کرکٹ تھا، وہاں پر جس آف شور کمپنی کے اکاؤنٹ سے پیسے خان صاحب آپ کو آئے ہیں، تو یہ کوئی چیز ڈھکی چھپی ہے نہیں ہے پوری طرح. اور دوسری بات، ڈھیٹ آدمی اور وہ بے شرم آدمی جس نے نہیں ماننا اس نے نہیں ماننا. جو اپنی مرضی کی ججمنٹ آئے وہ مان لیتے ہیں، جو اپنی مرضی کا فیصلہ آیا وہ مان لیتے ہیں. خان صاحب وہ لاڈلے ہیں نا کہ خان صاحب کو آرمی چیف بھی اپنی مرضی کا لیکن چاہیے. اداروں میں عمران خان صاحب کو سپورٹ تو اسی طرح کیا جا رہا ہے، اسی طرح سے ان کے ساتھ ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے، لیکن کہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ کیسے آپ وفاقی حکومت کے بارے میں یہ گمان کیا جاتا ہے کہ یہ بالکل کمزور فیصلے کرتی ہے؟ شہباز شریف صاحب جو ہے اس حوالے سے کوئی ٹھوس لاہ عملی اختیار کر پا رہا ہے. تو کیا ایسا پاکستان مسلم لیگ نون، چونکہ آپ بڑے سٹیک ہولڈر ہیں فیصل آباد میں، آپ کیا سجیسٹ کریں گے اپنی پارٹی کو بھی، اور کس طرح سے آپ یہ جائیں گے ساری اس کارروائی کے لیے، اور کس طرح سے یہ سارا معاملہ جو ہے اپنے منطقی انجام تک پہنچے؟ جو تو صاحب میں گزارش کروں کہ اس وقت جو آپٹکس ہیں وہ بڑے میٹر کرتے ہیں. کولیشن گورنمنٹ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ تجربہ ہوا ہے. پاکستان کے 74 سالہ پارلیمانی تاریخ کے اندر پہلا وزیر اعظم ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے گھر گیا ہے، اور کولیشن پارٹنرز کے مختلف نظریے کے لوگوں کا ایک جگہ پر اکٹھا ہونا، اور ایک پوائنٹ کے اوپر کہ یہ جو لاڈلا ہے، جنہوں نے اس کو لانچ کیا تھا، جنہوں نے اس کو پالا تھا، جنہوں نے اس کو بڑا کیا تھا، ان کے بارے میں جو زبان انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد جو بولی ہے، اور وہ خط کا جو سہارا لیا ہے کہ 7 مارچ کا وہ سائفن جو تھا وہ جاری ہوا تھا، 28 مارچ تک ان کو یاد نہ آئی. جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ٹیبل ہوئی ہے تو یہ ڈرامہ شروع کر دیا سائفن کا. او خان صاحب آپ ثابت ہو گئے ہیں کہ اسرائیلی اور یہودی ایجنٹ. کل بھی ہم کہتے تھے آپ ہیں، الیکشن کمیشن کا فیصلہ بھی چیخ کا کہہ رہا ہے کہ آپ ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے فرمودات اور ان کی جو افکار تھے اس کے مطابق چلے گا، کسی فتنے اور فسادی کے کہنے پر نہیں چلے گا. یہ سب ایک چیز اور ہے، سب سے بڑی چیز جو اس وقت ہمارے یہاں پہ بالکل زبان زد عام ہے کہ عمران خان کی پارٹی کے لوگ، عمران خان خود اداروں پر براہ راست حملے کرتے ہیں. اچھا، کوئی ادارہ ان کو نہ گرفتار کرتا ہے، نہ ان کے حوالے سے کوئی ایکشن ہوتا ہے. اچھا، اس حوالے سے کیا مسلم لیگ کی اسٹریٹجی ایسی جاری رہے گی کہ ان کو کھلی چھوٹ دی جائے؟ دیکھیں، ادارے ہم پاکستانیوں کے سب کے مشترکہ ادارے ہیں، اور اداروں کے اوپر جو تنقید، دیکھیں فیصلے جو ہیں چاہے عدالتی فیصلے ہوں یا کسی اور اداروں پہ تنقید ہوتی ہے، مگر کسی تہذیب کے دائرے میں رہ کے یہ ہر چیز، کیونکہ ان کو پرانی لت پڑی ہوئی تھی ون پیج کی، اور وہ جب ون پیج ٹوٹا ہے اور وہ جو مطلوبہ سہولت ان کو میسر رہی ہے جب وہ ختم ہوئی ہے تو ذہنی دیوالیہ پن کا خان صاحب شکار ہیں. آج بھی کرسی پہ دیکھیں میاں صاحب، بڑی سیدھی بات کہوں گا کہ ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا، کوئی بھی ان کو کسی بھی طرح سے. لیکن میں اپنے آخری سوال کی طرف آؤں گا. اچھا، میاں نواز شریف کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اسی مہینے اگست میں وہ پاکستان تشریف لا رہے ہیں. آپ یہاں پہ پاکستان مسلم لیگ کے بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں، اور آپ پورا آپ کا ایک لائنز گروپ ہے یہاں پر. اچھا، کیا فیصل آباد جو ہے ایک ہسٹوریکل ان کی ریسیپشن کے لیے جائے گا؟ جی انشاءاللہ تعالی میاں محمد نواز شریف جلد پاکستان واپس آئیں گے. ان کا ملک ہے، ان کا ایک ڈیموکریٹک رائٹ ہے کہ ان کو واپس آنا چاہیے. آپ کی کیا اطلاعات ہے کہ آ رہے ہیں؟ اور وہ اپنے ڈاکٹروں کے مشورے سے واپس آئیں گے، اور انشاءاللہ تعالی. اور میں ایک بات ضرور آپ کے اس چینل کے توسط سے دیکھنے اور سننے والوں کو پہنچا دوں کہ جو آنے والا الیکشن ہوگا 2023 میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کی الیکشن کمپین کو لیڈ میاں محمد نواز شریف کریں. میاں نواز شریف. ناظرین، یہ تھے میاں عرفان منان صاحب جو کہ بتا رہے تھے ساری تمام چیزوں کو انہوں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا. اور ہم امید بھی کرتے ہیں کہ وفاقی حکومت اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جس طرح فیصلہ آیا ہے تو اس کے اوپر جو ہے مکمل طور پر من و عمل درآمد کرتے ہوئے سپریم کورٹ میں جائے گی، اور اپنا جو تمام کا تمام کیس ہے وہ سپریم کورٹ میں رکھے گی. اور سپریم کورٹ بھی جو ہے وہ اپنے وہ ایک 3 رکنی جو عمومی بینچ ہے اس کی نظر یہ نہیں کرے گا، ایک فل لارج بینچ بنے گا، اور وہی اس حوالے سے عمران خان کی قسمت کا فیصلہ بھی کرے گا. بہرحال جی، اگلے پروگرام تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.